अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आजकल आपको पता है कि इलेक्शन का दौर चल रहा है हमारे यहाँ और सियासी जमातें इलेक्शन की तैयारी में मसरूफ़ हैं और चंद दिन पहले जो है एक इलेक्शन के सिलसिले में एक फ्लेक्स पे नज़र पड़ी और उस फ्लेक्स के टॉप के ऊपर जो है लाइन लिखी हुई थी, वो बड़ी दिलचस्प थी और उसने मुझे जो है वो सोचने के ऊपर मजबूर कर दिया, तो मैंने कहा कि आपके साथ भी चीज़ें शेयर की जाएँ। लिखा था कि हम सियासत पर नहीं, खिदमत पर यकीन रखते हैं। हम सियासत नहीं करते, खिदमत करते हैं। अब इस जुमले ने जो है वो मुझे थोड़ा-सा जो है वो क्या कहते हैं कि झंझोड़ा कि हम सियासत नहीं करते या हम सियासत पर यकीन नहीं रखते, हम खिदमत पर यकीन रखते हैं। तो यूँ लगा कि जैसे सियासत जो है, सियासत करना कोई बुराई है, कोई गैर अखलाकी चीज़ है या कोई ऐसी चीज़ है कि जिससे मना किया गया है, किसी मज़हब ने मना किया है या किसी आइन और कानून के अंदर मना किया गया है या किसी माशरती इक़दार के अंदर जो है इसको जो है मना किया गया है। और ये एक ऐसी बुराई है कि जिससे ये अलानिया तौर पे कहा जा रहा है कि हम सियासत नहीं करते। हम क्या करते हैं? उन्होंने आगे लिखा हुआ था कि हम खिदमत पर यकीन रखते हैं। अब खिदमत पे तो बाद में बात करेंगे, लेकिन सियासत जो है उसके ऊपर जो है वो बात करनी चाहिए कि बेसिकली सियासत बेसिकली है क्या? सियासत जिसको अंग्रेज़ी ज़ुबान में हम पॉलिटिक्स कहते हैं और उर्दू में जो है उसके लिए जो है वो सियासत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है और ये लफ्ज़ जो है सियासत जो है, इसका जो ओरिजिन है वो अरेबिक लैंग्वेज है। अरबी ज़ुबान से इसको लिया गया है। और अरबी ज़ुबान में जो है सियासत का मतलब है ऐसी हुकूमत कायम करना जिसका मकसद जो है दुनिया का निज़ाम कायम करना, नज़्म व नस्क कायम करना और इंसाफ़ कायम करना या रियासती अमूर को चलाना, ये सियासत है। रियासत के अंदर नज़्म व नस्क को कायम करना, ये सियासत है और रियासत के जो इज्तमाही मफ़ादात हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ करना, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोशिश करना, जद्दोजहद करना, ये सियासत है। और जो रियासत के इज्तमाही मफ़ादात होते हैं, जो रियासत के जो नेशनल इंटरेस्ट होता है, तो रियासत के मफ़ादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करना, जद्दोजहद करना, कोशिश करना, अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल करना, ये बेसिकली सियासत है। सियासत जो है एक वसी तर मफ़हूम में जो है आखिरत की फ़िक्र करना भी सियासत ही कहलाता है। तो वो शख्स जो सियासत कर रहा होता है, उसको हम सियासतदान यानी पॉलिटिशियन कहते हैं। अब एक ऐसा शख्स जो सियासत कर रहा है, यानी वो रियासत के जो इज्तमाही अमूर हैं, रियासत का जो नज़्म व नस्क है, उसको चलाने की कोशिश करता है और उसके लिए वो अपनी सलाहियतों का इस्तेमाल करता है, अपना कीमती वक़्त जो है वो सर्फ़ करता है और उसमें वो अपना आराम और सुकून जो है उसका भी ख़्याल नहीं रखता और माशरे की इज्तमाही वेलफ़ेयर के लिए फ़लाह व बहबूद के लिए वो मेहनत करता है, जद्दोजहद करता है, कोशिश करता है। तो इसको तो सियासत कहते हैं, लेकिन वो फ्लेक्स के ऊपर लिखा हुआ था कि हम सियासत नहीं करते। अब पता नहीं वो क्या करते होंगे, तो अगर वो सियासत नहीं करते, तो सियासत जो है, सियासत तो बज़ाते खुद एक नेकी है और ये सिर्फ़ नेकी नहीं, बल्कि एक बहुत बड़ी नेकी है। देखिए, जो शख्स जो है वो माशरे की फ़लाह बहबूद के लिए, माशरे की तरक्की के लिए, माशरे की खुशहाली के लिए और इज्तमाही माशरती मसाइल को हल करने के लिए अपना वक़्त सर्फ़ करता है, अपनी सलाहियतों का इस्तेमाल करता है और अपना आराम और सुकून जो है वो उसकी कुर्बानी देता है, तो उससे बड़ी नेकी जो है और क्या हो सकती है। तो गोया सियासत जो है बुनियादी तौर पे नेकी है। और जो मदीना की जो पहली रियासत कायम हुई और उसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं, उस पहली जो मदीना की जो पहली इस्लामी रियासत थी, तो उसके तो वो सरबराह थे। तो गोया वो उनका एक किरदार जो है, वो एक सियासतदान का भी है। तो वो जो है, उससे बड़ी नेकी वाला काम और क्या हो सकता है। खुलफ़ाए राशिदीन जो हैं, वो क्या करते रहे हैं, तो वो जो मदीना की जो पहली रियासत कायम हुई, तो उसमें उनका रोल क्या था? क्या थे वो? तो वो सियासतदान ही बेसिकली थे। अब आज हम कहते हैं कि हम सियासत नहीं करते, हम खिदमत करते हैं। तो इसके ऊपर एक सवालिया निशान तो ज़रूर नज़र आता है। लेकिन आज के दौर में जो है, सियासत को जो है, हमारे जो मफ़ाद परस्त, खुदगर्ज़
جو سیاستدان ہیں جو اختیارات سے تجاوز کرتے ہیں اور آئین اور قانون کو کوئی وقت نہیں دیتے، ان لوگوں نے سیاست کو گالی بنا دیا ہے۔ سیاست کو ایک برائی خیال کیا جانے لگا ہے۔ سیاست کو ایک غیر اخلاقی چیز جو ہے سمجھا جانے لگا ہے۔ جب کوئی شریف آدمی جو ہے وہ سیاست میں آنے کی کوشش کرتا ہے تو 50 لوگ اس کو سمجھانے والے ہوتے ہیں کہ آپ شریف آدمی ہیں، آپ بھلے مانس ہیں، آپ کا سیاست سے کیا تعلق؟ تو گویا سیاست کرنا جو ہے یہ کسی شریف آدمی کا کام نہیں رہا۔ تو پھر تو ظاہر ہے سیاست ایک برائی بن گئی ہے۔ لیکن سیاست بذات خود برائی نہیں ہے، اس کو کچھ مفاد پرست جو لوگ ہیں، جو خود غرض لوگ ہیں، جن کو ملک دشمن بھی کہا جا سکتا ہے، ان لوگوں نے جو ہے جب اپنے ذاتی مفادات کی جو ہے وہ بھین چڑھا دیا اور اپنے ذاتی مفادات کو اجتماعی قومی مفادات کے اوپر وہ ترجیح دینے لگے، تو نتیجہ کیا نکلا کہ سیاست ایک برائی کی طرح نظر آنے لگی۔ لیکن سیاست برائی نہیں ہے۔ جب آپ کہتے ہیں کہ ہم سیاست کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اجتماعی، معاشرتی اور جو ریاستی امور ہیں ان کو حل کرنے کے لیے آپ اپنا قیمتی وقت صرف کرتے ہیں، آپ اپنی صلاحیتیں استعمال کرتے ہیں اور انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے آپ کام کر رہے ہیں۔ تو اس سے بڑی نیکی جو ہے اور کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی نیکی اور کوئی نہیں ہے۔ سیاست کا مطلب ہے معاشرے کے اندر انصاف قائم کرنا، ریاستی امور کو چلانے کے لیے جد و جہد کرنا، ریاستی امور کے اندر عملی طور پہ شرکت کرنا، یہ سیاست ہے۔ سیاستدان جو ہوتے ہیں بیسیکلی کیا کرتے ہیں؟ یہی کام کر رہے ہیں وہ۔ تو ہمیں جو ہے وہ سیاست کو جو ہے مثبت مقاصد کے لیے، اجتماعی مفادات کے تحفظ کے لیے، انصاف کے قیام کے لیے جو ہے وہ استعمال کرنا چاہیے، تاکہ اس طرح کی جو ہے وہ چیزیں دیکھنے کو نہ ملیں کہ ایک معاشرے کے اندر جو ہے جب آپ لوگوں سے کہتے ہیں کہ ہم سیاست پر بلی یقین نہیں کرتے، ہم خدمت پر یقین کرتے ہیں، تو سیاست تو بیسیکلی ہے ہی خدمت کا نام۔ سیاست تو بذات خود نیکی کا نام ہے۔ سیاست سے بڑی نیکی اور کیا ہو سکتی ہے؟ اگر سیاست کوئی بری چیز ہوتی، کوئی غیر اخلاقی چیز ہوتی یا اس کی معاشرے کے اندر کوئی گنجائش نہ ہوتی، تو یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ مدینہ کی جو پہلی ریاست قائم ہوئی اس کے سربراہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنے؟ تو اس سے کیا ہمیں کچھ چیزیں نظر نہیں آتی کہ یہ سیاست کتنی بڑی نیکی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ بذات خود جو ہے ریاستی امور میں وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے رہے ہیں، وہ سیاست کرتے رہے ہیں۔ خلفۂ راشدین کا دور ہمیں نظر آتا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں سیاست کو ایک غلط مفہوم دے کر جو ہے معاشرے کے اندر پیش کرنا، یہ ایک بہت جو ہے وہ غلط بات نظر آ رہی ہے۔ ہمیں اس سے جو ہے وہ گریز کرنا چاہیے اور سیاست کا جو مثبت پہلو ہے اسی کو ہی قائم رکھنا چاہیے۔ جی، سیاست کے حوالے سے یہ ہے کہ دور جدید میں جیسا کہ میں نے کہا کہ سیاست جو ہے بیسیکلی ایک چالاکی، مکاری اور فریب کا نام بن گیا ہے۔ جب ہم کسی کے ساتھ کوئی بات کرتے ہیں، لین دین کرتے ہیں، تو ہمیں سامنے سے یہ جملہ سننے کو ملتا ہے کہ میرے ساتھ آپ سیدھی سادھی بات کریں، میرے ساتھ سیاست نہ کریں۔ تو جب دوسرا شخص ہمیں یہ کہتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سمجھ رکھا ہے کہ یہ شخص جو ہے وہ میرے ساتھ چلاکی، مکاری اور فریب سے کام لے رکھا ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ آپ میرے ساتھ سیاست نہ کریں۔ تو گویا سیاست جو ہے اس کے نزدیک کیا ہے؟ چلاکی کرنا، فریب دینا، دھوکہ دینا، اس کے ساتھ جو ہے وہ اس کے ساتھ کوئی فراڈ کرنا، اس کو دھوکہ دینے کی کوشش کر کے اپنا مطلب نکالنا، یہ سیاست بن کے رہ گئی ہے۔ ایسا نہیں ہے۔ سیاست جو ہے یہ تو خدمت خلق کا نام ہے، انسانیت کی خدمت کا نام ہے، ریاستی امور کو، ریاستی نظم و نسق کو چلانے کا نام ہے۔ تو اس لیے جو ہے میں اپنے جو معزز ہمارے لوگ ہیں جو الیکشن میں حصہ لیتے ہیں، تو وہ فلیکس کے اوپر جو ہے جب یہ لکھواتے ہیں کہ ہم سیاست پر یقین نہیں کرتے، ہم تو خدمت پر یقین رکھتے ہیں، تو یہ بات جو ہے یہ تھوڑی سی بنتی نہیں ہے۔ تو آپ یقیناً آپ فخر سے کہیں کہ آپ سیاست کرتے ہیں، تو اس میں کیا حرج والی بات ہے؟
मुझे तो कोई हर्ज वाली बात नज़र नहीं आती। आपको इसके ऊपर फ़ख्र महसूस करना चाहिए कि आप सियासत करते हैं। जब आप ये कहेंगे कि हम सियासत कर रहे हैं, तो हम यकीनन यही समझेंगे कि आप जो हैं, आप अपने आप को रियासत के लिए वक़्फ़ कर रखे हैं। रियासती मसाइल को हल करने के लिए, समाजी मसाइल को हल करने के लिए, इज्तिमाई जो माशरे के जो मसाइल हैं, उनको हल करने के लिए, रियासत के अंदर नज़्म व नस्क़ को कायम करने के लिए, रियासत के अंदर इंसाफ़ को कायम करने के लिए जो है आप अपने आप को पेश कर रखे हैं। तो इससे तो बड़ी कुर्बानी और क्या हो सकती है। यहाँ तक रखिएगा, फिर किसी नई वीडियो के साथ आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।